ओके मिस्तो सर 10 क्लास बियोलॉजी चैप्टर नंबर 15 इनहेरिटेंस पर इन मिस्तो स म्यूटेशन डिस्कस कराओ छे म्यूटेशंस तशी देवी सही छा बिया मिस्तो म्यूटेशन बोने लज रहा होली छे म्यूटेशन असल मतलब तशाइदा वो तशी देवी पदे बोने मिस्तो सिरे अंदजन 35-36 मिनट लेक्चर कराओ सही छा नन बे म्यूटेशन भी आई वो दे म्यूटेशन बे नन टाइप्स एक्सप्लेन काऊ सही छा चे किम दिश बचो एडवर्ड लीदन नशी बे आई चे दादिश नशी लीद सही छा कसे मिस्तो परिना म्यूटेशन बचो एक्सप्लेन करो चे व्हाट इज म्यूटेशंस म्यूटेशन में 10 नमूना वैल्यू हुई चे द सडन heritable change in a genetic materials of an organisms बच्चों चे कलत दे ऑर्गेनिजम्स पर जेनेटिक मटेरियल से पाशे अचानक तशाई रोशी चेंज रोशी एदा मिस्टो स्नोमेर कवी तशाया म्यूटेशन 10 नंबर में वेली हुई पते मुझे कमाल मो लेक्चर खड़ाओ आज खाली सिर्फ एक्सप्लेन काऊं ही है सही शो एक्सप्लेनेशन भी आज काऊं एदे पोजे सारे डेफिनेशन ली का बल में 10 ली कलाओ चे द permanent alterations in the sequence of nucleotides permanent alterations in the sequence of nucleotides of genetics materials of an organisms चिकला देवा ऑर्गेनिजम्स पर जेनेटिक मटेरियल पर न्यूक्लियोटाइड पर सीक्वेंस में चेंज रोशी दैट इज कॉल्ड तशाया म्यूटेशंस 10 में वेली बचो चेता मी जो नंबर गई तशाया म्यूटेशंस लका छे मोना खपाई का सरांगे हां कसे बच्चों दे मी तो सरा काजीज उशाई काजीज मतलब काजीज तशाई दी मतलब चे द म्यूटेशन कास्कवी अतशाई दी मतलब इदा गदा चित्री ना कास्कीजी मी तो सोचे डिजीज रोगला हो तशी ना रोगला नमूनिया रोगला एतशी ना रोगला एस्तेमा रोगला तशी ना रोगला ब्रोंकाइटिस रोगला तशी ना रोगलो पेरी हो मेनिंजाइटिस हो तशी ना होशो 10 नमूना दा म्यूटेशन ज्यादा सही शो ए दे डेफिनेशन मो पूरा सा लेक्चर से मतलब खड़ा था सही शो सब डिटेल सर में वेली न्यूक्लियोटाइड पर सीक्वेंस रंग चेंजर्स सी सडन हेरिटेबल चेंज रंग गिरदी सही शो असल म्यूटेशन से कीम दादा दे म्यूटाजीन ना कास्केजी एतजी नाम कास्केजी म्यूटाजीन्स ओ असल म्यूटाजीन्स व्हाट इज म्यूटाजीन्स लका एदे असल एमी तो सारा हिस्ट्री स्टा चे मतलब द म्यूटेशन रंग रोगलो सही शो शरीफ रंग रोगलो म्यूटेशंस एदे हिस्ट्री स्टा इस म्यूटाजीन्स आगा फैक्टर्स दीच दायरो उरी तशाया म्यूटेशंस एदा मिचोस नंबर का भी तशाया म्यूटाजीन यानी दोस फैक्टर्स that brings तशाया म्यूटेशन इज कॉल्ड तशाया म्यूटाजीन्स बच्चों एदा मिचोस नंबर का भी म्यूटाजीन्स यानी दोस फैक्टर्स that bring तशाया आगा फैक्टर चे आगा रोगरी तशाया म्यूटेशन बचो तशाया रोगरी म्यूटेशंस that is called as एदा मिचोस नंबर का भी तशाया म्यूटाजीन्स एदा बच्चों मिचोस नंबर का भी म्यूटाजीन्स यानी those factors that bring तशाया mutations is called तशाया mutagenes एता मिचो सोनोमेर का भी mutagenes को आहा म्यूटाजीन मिचो सरा दुआ केस में केदाइशी ए वो तो वे इंट्रिंसिक को बोलते तशाया एक्सट्रिंसिक का बच्चों दे म्यूटेशन सरलश की सेकंड ईयर बुक का सही छा सेकंड ईयर बुक से बे एतशी मसला ने विदरता वे सरलश की सेकंड ईयर बुक टच का वे सही छा यानी एमी तो सरा म्यूटाजीन दे मी तो सरा बच्चों दुआ केस में दी ए वो तो बच्चों मिचो सोनोमेर का भी इंट्रिंसिक का सोनोमेर का भी
intrinsic mutagenes. Ebel da bachumi istos nomer kavi tshaya extrinsic ka tshaya mutagenes. Ei uda bachumi istos nomer kavi intrinsic mutagenes. Ei uda vai intrinsic mutagenes. Ebel da bachumi istos nomer kavi extrinsic mutagenes. Es kasai intrinsic mutagenes tshitavei o extrinsic mutagenes tshitavei. Khapesa dele kasa. Es kasai intrinsic mutagenes aga di ch pe enzyme se change. मतलब एंजाइम से चेंज रोलो वो एक्सट्रिंसिक बच्चों आगा दी च मतलब लका फिजिकली या पदिशर सी वो केमिकल एक्स रेस ची कीमेदी सही शवा यूवी रेस ची कीमेदी गामा रेस ची कीमेदी बीटा रेस ची कीमेदी टेंपरेचर ची कीम सो दैट होल एमिज रत सही दा एक्सट्रिंसिक म्यूटाजीन दा तो फिर देखो इंट्रिंसिक म्यूटाजीन बच्चों लका फॉर एग्जांपल ये जो खला एंजाइम जी तो सोखले ता एंजाइम बच्चों ची कीम दी दा अक्सर पतरी शर्सी प इंट्रिंसिक म्यूटाजीन शर्सी एंजाइम पतरी शर्सी प इंट्रिंसिक म्यूटाजीन शर्सी intrinsic mutagen laka pa enzyme se trai roshi kharotian roshi eda mitos nomer kavi intrinsic mutagens laka kasai bachu da mitos sara kasai was cells do bolta nije shi kasai bachu do lagan ke mo sara was cells do that is called tashaya cells eda da bachu mitos nomer kavi tashaya cells iska chirda da cell zug se eda cell pa center se dol lagan ke emitos sara tashai do nucleus do that is called nucleus. Edita bachumi istos nomer kavi nucleus. Vedi ho es padeshe enna shabibat shaido DNA do. Es chekala eger DNA replication shi ya duplication shi. Tashai shi replication ya duplication. Jose ki ko enzyme je ko ya DNA polymerase ya ka acherta RNA jode da ho RNA polymerase vi o ka acherta DNA jode da tashai jui DNA polymerase va. It means che pege enzyme she mutation matlab aga enzyme sahi char na shikrai. Es da yo mutation show kana show ho 10 number mutation da bachumi istos nomer ka vit chaya intrinsic mutation sa cheta mitos nomer ka itrai intrinsic mutation let's suppose da mitos rat sai shwa DNA shwa sai shwa es edere DNA na chekala mitos rat sai jode shi DNA joda shi sai ne joda shi DNA ne joda shi ede da mitos nomer ka DNA da samana DNA joda shwa chekala de DNA na DNA ase mo yo general example to khala sai shwa 10 में लिखित होलन कि यो एंजाइम चारपको डीएनए पॉलीमरेज में भी इस पदेगे एंजाइम पदेगे शब्दीब सेलर्स की चेंजेस रोलल सही शवा सही डीएनए नशी जोड़ा हुआ है ना ना चेंजेस दर शर्गली दी कतरांगे हां पतो से ना पटोले से इसका सही दो लगन के एमिटो सरा दे डीएनए ना सही जोड़ा फा डीएनए इट मींस आगा एंजाइम सही रीडिंग नशी कराई एंजाइम सही रीडिंग नशी कराई चकला एंजाइम सही रीडिंग नशी कराई इट मींस म्यूटेशन पर शर्गला दा पदजी शरोगलो म्यूटेशन को पे एंजाइम शरोगलो बे 10 नंबर म्यूटेशन समी तो तुमके इंट्रिंसिक म्यूटेशन 10 नंबर फैक्टर से मतलब जे कीम म्यूटाजीन दा 10 नंबर म्यूटाजीन ता मितोस नंबर का भी इंट्रिंसिक म्यूटाजीन छदा एनना तरफ ना एंजाइम से खरोब ध्यान रोगला दा 10 नंबर का इंट्रिंसिक म्यूटाजीन दा वो बच्चों द एक्सट्रिंसिक म्यूटाजीन बिया पदवा केस मदा पसे केस मदा पदवा एयु द वे फिजिकल म्यूटाजीन एबल द वे तछया केमिकल म्यूटाजीन फिजिकल म्यूटाजीन्स आहा दिलका एक्स-रेस UV rays, gamma rays, beta rays, that tole images रचाई दी physical mutagen दी. वो chemical mutagen मतलब the like drugs की कीमती. that tole रचाई इमेज सरा chemical mutagen शवाल. दावा चुबिया इमेज सरा पसे केस मदा, पदवा केस मदा. ये वो इमेज तो स्नोमर का भी शाया ना तशाया. Physicals. वो बल इमेज तो स्नोमर का भी तशाया. Chemical mutagens. बच्चों physical mutagen से तशाई रसी. Physicals mutagens. E ude vei physical mutagens. E balda mitos nomer ka vita shaya chemical mutagens. Chemical mutagens. Es kasa kachira ta physical mutagen look se physical mutagen de mitos harala ka x rays shwe, beta rays shwe, gamma rays shwe, delta sa kase x rays. The X-rays चेकी में दी दा physical mutagen दा सही शवा UV rays चेकी में दी बच्चो लका मोलता हुए ची युवा फीमेल दो प्रेग्नेंट्स तो आह बार जोन एक्सरा को का नको इस आह एक्सरे रेस ची किलर द्रीमी वो बच्ची सरा स्ट्राइक की इट मींस ची किदाई ची शायद में भी चे पते बच्ची पर डीएनए से तशाई रोशी म्यूटेशन रोशी इस दा यो कीमियो म्यूटाजीन शो एक्सट्रिंसिक म्यूटाजीन शो तशाई शो एक्सट्रिंसिक मतलब ए दे वजह हो डी असल चेंज सरांगे रसी लका परीन में चत्ता उशाली भी
په پیړې خو د نیوکلیوټایډ په سیکوینس کې چینج روغلو یا به خې نیوکلیوټایډ رونغلو مطلب ریډینګ یې صحیح نه وکړو په پیړې خو ا دې د میټوس نومر کوي فزیکل میوټاجینز بیټا ریز یارتلای شي بچو بیټا ریز شوی ا بیټا ریز نه بچو کیمه تکتی ګاما ریز دی د ټوله ټمپریچر یا بچو تلای شي لیدر شي ټمپریچرز بچو ټمپریچر زیاتلای شي د ټول د میټوس راته شي شول فزیکل میوټاجین شول اس ا دې فزیکل میوټاجینز په وجه سره انسان په باډي شي مطلب په ډي ان اے شي تلای شي چینجرز تلای شي او چې کله داس نو هغه فیکټر چې دای د ایکس ریز یا د ټمپریچر یا د بیټا یا د یو وی ریز په وجه سره سي اته میټوس نومر کوي فزیکل میوټاجینز او دا فزیکل میوټاجین اصل څه دا ایکسټرینزیک میوټاجین دا او ایکسټرینزیک میوټاجین مطلب چې کله ته بهر نه کسه بهر نه وي صحیح شو په پېښ شي بل دې میټوس سره کیمیکل میوټاجین بچو کیمیکل میوټاجین لکه ډرګز دی وخړل څه دی بچو وخړل ډرګز از د ډرګز د وجه چې کیم میوټیشن رزي اته میټوس نومر کوي کیمیکل میوټاجینز او د ډرګز میټوس خلل انسان باندې خو نه جوړي چیرته نه وخلی ای بهر نه وخلی کني وخلی ای دا څونه میوټاجین د میټوس نومر کوي کیمیکل میوټاجینز او دا کیمیکل میوټاجین اصل څه دا ایکسټرینزیک میوټاجین دا او د ایکسټرینزیک میوټاجین د وجه د په نیوکلیوټایډ څخه څه په سیکوینس ره چینجز رسی صحیح شو ا دینه بعدا ممونا کسا ا دینه بعدا میټوس ایکسپلین کوي ټایپس اف د شایا میوټیشنز اول سر ز ان د بیسیس اف اوریجنز چې آیا د میوټیشن د چیرته نه غلا ده لکه میټوس وی چې اوریجن اف ارث ومه ویلا بیا لایف اوریجن ان د ارث بیا په ارث باندې مطلب لایف څنګه اوریجن نه غلا ده پیری خو لکه مخکې میټوس بیگ بینګ تھیوري ویلا کنه اس میټوس بچو ایکسپلین کوي ټایپس اف د شایا میوټیشنز types of mutations a mutation बच्चों में तो सारा types a mutation बच्चों से types थी अवल सर ज़कसा on the basis of the शाही origins चे आया the mutation ज़कीम जोइन अरखला दा number one on the basis of the शाया on the basis of origins मतलब چې origin یې تشای دا basis مطلب د کیم زین راغلا دا origins په بیس باندې ځکه فرست ون امیټو سره تشای دا hereditary mutagens صحیح شو او بل امیټو سره تشای دا hereditary نه بدا acquired یا somatic mutagens دا تا وشای صحیح شو فرست ون د امیټو نومر کوي تشایا hereditary کو پېژنې hereditary mutations hereditary mutations और second one बच्चों में दूसरा चाहिए acquired या somatic mutations acquired या somatic mutations यो द मीचो सरा hereditary mutations और बल मीचो सरा acquired या somatic mutations is hereditary mutations सरांगे दा शबी वा कसा है दा बच्चों मीचो सरा चाहिए दा ओवादो चाहिए दो ओवादो दिले कसा पर देखे ओवर से इनना मीचो सरा चाहिए दा خپل نیوکلیس تو صحیح شو او دا بچو میټوس راته شي دا په دغه په ها سپرم دا کا بدمعاش تا ها کسي دا میټوس راته شي روغلا سپرم روغلا صحیح شو ها هاته بدمعاشون خو یې کزرانګي ها کسي بچو دا میټوس راته شي دا سپرم از غب لګاو ماړه دا میسر بچو شای دا سپرم دا او دا میسر شای دا او دا اس پس سپرم شه خپل ډي ان اے دو په او شه خپل ډي ان اے دو اس دولګن کې امیټو سره خپل ډي ان اے دو او دولګن کې شای دو خپل ډي ان اے دو اټ مینز چې دته میټوس نومر کوي ډي ان اے دا کیمای و ډي ان اے دو اسپرم ډي ان اے دو او دا بل میټوس چاول ډي ان اے دو اول ډي ان اے دو ا دې دا میټوس نومر کوي ډي ان اے دا غا ډي ان اے دو دا بل ډي ان اے دو
It means چې کله sperm و اووا اس په دغه DNA شه میوټیشن زرغلا ده څه غلا ده میوټیشن زرغلا ده و هغه میوټیشن ته څه دی وجر سي میوټاجین او میوټاجین ته څه دی میتو سره انټرینزیک یا ایکسټرینزیک په دغه DNA شه بچو میتو سره څه راغلو میوټیشن راغلو मतलब د فادر په sperm په DNA شه میوټیشن راغلا ده اس چې فادر sperm د او سیل ایک سیلز گیمیټ سیل سره ملاویږي څه یو پروډوس کوي زایګوټ نه مطلب څه جوړیږي چې دا نوس دی خدا به جوړیږي کسرانګه اټ مینز چې د فادر په sperm په DNA شه د میوټیشن راغلا ده اټ مینز چې تو تالوړو آسفرینګ تالوړو ا دې په وجه سره د میتوس نومر کوي هیریډیټری میوټیشنز چې دا میسره څه ده هیریډیټری میوټیشنز په پېښوي سم مسله خو نشته اس که صحیح بچو چې کله sperm او اور سره ملاو شول sperm او اووا it means چې دا د چاوله نیوکلیس شو اووا او sperm خالص صرف څه یو کو خپل نیوکلیس ډیس مطلب پرېږ دي چاته ورکو اووا تا صحیح شو ټرانسفر یې کو نیوکلیس څه کو خالی ورته ट्रांसफर को چې کله نیوکلیس یې ورته ट्रांसफर کړه او وتا ا دې پروسس ته میتوس نومر کوي فرټلایزیشن بچو دې ته میتوس نومر کوي فرټلایزیشن سره فرټلایزیشن ډیفینیشن دا سمونه کړای شي چې کله ایګو او په خپل مان سره ملاو شل ځای ګوټي جوړ کړو دې پروسس ته میتوس نومر کوي فرټلایزیشن او دا څنګه کړای شي چې د ایک سیل چې کیما دو د مادر ول چې کیما ایک سیلز دو ا دې ته د فادر ول کروموسوم چې کیما نیوکلیس تو آلوړلا ا دې پروسس ته میتوس نومر کوي څه یا فرټلایزیشن बच्चों दो लगन के में एमी तो सर अच्छा वाला डीएनए भी हाँ ए फादर डीएनए वार गली भी वो दे मदर अज़का हो मदर तावल चे तो पे वजूद से इसका सही बच्चों दा सही गोड तक ना दा वो सही गोड बच्चों में उसने तशाई दा सिंगल सेल दा तशाई दा सिंगल सेल दा इस पर देखे सिंगल सेल से दो लगे माइटोसिस स्टार्ट सी तशाई स्टार्ट सी माइटोसिस चे कला माइटोसिस स्टार्ट सी बे माइटोसिस तो सब पता तो चाहिए वेना 2 2 4 4 ना 8 16 32 10 ना जोड़े सी का ना जोड़े सी वो दागा डीएनए वाली एप्लीकेशन सी ऑलरेडी तो पता दो सही छवा लास्ट में ए देना बाद स्ट्रे जोड़े सी बच्चों बेबीज बच्चा ही बे जोड़ सी बेबीज ऐसे कला बेबीज जोड़ से ऐसे पदे बेबीज से जोड़ दे सिंगल सेल ना दा ऐसा ही गोड ना जोड़ दा हो पदे से दे 60 ना 69 ट्रिलियन सेल में उछाली हुए चिता हमारा सेल बेबी पछे इस पहाड़ा सेल से तो स्टडी करवा दे तो फादर डीएनए बावी वो दे तो मदर डीएनए बावी इसका आगर डीएनए से या दे फादर पर डीएनए से या दे मदर पर डीएनए से म्यूटेशन रखलाओ हो आगर दे म्यूटाजीन दे वजह से वो आ म्यूटाजीन इंट्रिंसिक म्यूटाजीन या के दाइशी वो एक्सट्रिंसिक म्यूटाजीन या के दाइशी वो पर इंट्रिंसिक म्यूटाजीन से एंजाइम्स या के दाइशी बेरे हो वो एक्सट्रिंसिक म्यूटाजीन फिजिकल या के दाइशी केमिकल या के दाइशी वो आगा फिजिकल मतलब तो सही शो एक्स रेज या के दाइशी गेमा रेज या के दाइशी वो भले मी सही के दाइशी हाँ ड्रग्स या के दाइशी द केमिकल शो का न शो ए दे वजह म्यूटेशंस पर शरखला दा इसका दब बेबीज ये शबीवा प्रोड्यूस करो इट मींस से दागा बेबीज से कीम द दावे तो सही हुई म्यूटेंट्स हुई तो सही बेबी म्यूटेंट्स तो सही हो म्यूटेंट बेबी वेले चे ऑलरेडी आगा डीएनए गली तो चे अमल ना तो सही दो म्यूटेशन पर शरखला दा ए दे वजह से देता मिथोस नोमर का वी हेरिडिटरी म्यूटेशंस पर पे सही बच्चों समझला हो नष्टा इतनी पॉजिटिव नेगेटिव इफेक्ट दत सही दी टोला चे म्यूटेशन दर रोग लो सही फुल टोला नुकसानात ही दी का नहीं है सही शो नुकसानात याश्ता एज का सही बल्कि मिथोस सारा एक्वायर्ड या सोमेटिक म्यूटेशंस बच्चों का सही आसपल दे नोम ना जाहिर दा सोमा सोमा का मतलब है तशाया बॉडी सोमा का मतलब है बॉडी ए तो पयुए बॉडी पार्ट से म्यूटेशन रोक लो ए दे वे एक्वायर्ड या सोमेटिक म्यूटेशन खुदा ना खास्ता एमो पदी बुंदे कैंसर वो लागे दो पदी में तशाई लागे दो कैंसर वो लागे दो पर मसल में कैंसर वो लागे दो पर नर्व शब्द में कैंसर वो लागे दो ऐसा सेल इफेक्ट केजी का नफी केजी पागा सेल पर डीएनए से म्यूटेशन सरसी का नरसी बे 10 जमाना म्यूटेशन से मिथोस में एक्वायर्ड या सोमेटिक म्यूटेशंस पर पेशे ही बचो लका बॉडी इंसान बॉडी से दो किस्म सेल्स दी यू द वे सोमेटिक सेल लेवल द वे जर्म सेल को प्रोडक्शन को तो स्पर्म का जोड़ावी फिर हो एप्लाइड सेल तो जोड़ावी वो सोमेटिक सेल से तशाई शी सेल डिवीजन शी हो कीमियो शी माइटोसिस शी सही छवा पर सोमेटिक सेल से तशाई रोक लो म्यूटेशंस रोक लो दैट इज कॉल्ड तशाया एक्वायर्ड या सोमेटिक म्यूटेशन यानी जे दो लगन के पक्की में बॉडी पार्ट सा रोक लो बॉडी पार्ट ए 10 मतलब मिथोस नोमर का भी तशाया म्यूटेशंस चे आगा मिथोस रचराइदा म्यूटेशंस
e dina boda da micho sara on the basis of mechanisms. Second one e micho sara traida on the basis of mechanisms. A mechanism pe base bunda e micho sara de mutation se types thi dwa. E uda bachu micho nomer ka vi spontaneous mutations. E bal da micho nomer ka vi induced mutations. A spontaneous mutation मतलब तो बड़ी से अखपल प्रोड्यूस हो internal factors दे वजह लका enzyme से चिकिम खरोब क्या नरसी द induced mutation दा वो चेकला दे X-rays दे वजह की mutation हो रही ये तो भी spontaneous सा ये तो भी induced mutation अब ये इशू कसे लका बियादा भी साधवा केस मदा बच्चों ये उधर मिथोस नोमर का वीत शाया number 1 spontaneous mutations. A second one that means to nomer ka vita ya induced mutations. बच्चों ये मीथोस नोमर का भी induced mutations. और बल्ला बच्चों मीथोस रहते हैं या spontaneous mutations. A spontaneous mutations थ्री थे the mutations that occur due to एतरी दे वजह internal factor दे वजह internal factor एतो enzyme internals दी करना दी चक्कला पद्धति है enzyme से खरोब्तियान रोशी आया आगे DNA messenger आने में सही जोड़े शी नशी जोड़े दाई वेले चप्पा enzyme से सही रखला था mutation रखला था ए 10 दबना mutations था बच्चों मिस्टोस नोमर का भी spontaneous mutations वो चक्कला the X-rays the temperature the UV rays वजह से रोशी शरीफ है ता मिस्टोस नोमर का भी induced mutations पर पेश भाई कैसे Faji ba makina hola la veida kasamba. Der pakari ei. Damar bachu zun zanina maha kavi. Sai shwa tension bas siya woshwal khatam har shai. Sai shwa no tension. Aqbal sai mukammala tawajjuh whiteboard ta ki siya woshwal chhod do kya shai press dei. Kasrange ka zidina ki. Ha? Zid ma gi sai shwa. Kasi first one bachu emi jo sarat shai da spontaneous mutations. Spontaneous mutations three देवी यानी the mutations occur due to internal factors आगा mutation चाहिए internal factors दे वजह से ये देवी spontaneous मतलब खुद बखुद पखपला बोंदे इस बाहर ना नदी शुभी ये तो वजूद इन्ना पे enzyme से खरोब क्या अंदर खला दा सही हुआ यानी mutations occur due to internal factor बच्चों चेकिंग the internal factors दे वजह से ए 10 नमूना mutations तमिश तो स्नोमर का वीता शाया spontaneous mutations ए दे example बच्चों का तू अखले लगा enzymes सही हुआ ए तो पे enzyme से सही रोगलो खरोब क्या रोगलो दाहायो mutations को किमियो mutations को internal factors दे वजह ए 10 नमूना mutations तमिश तो स्नोमर का वी spontaneous mutations तो पे इशू है मकसद रीमा बल्दी मी दूसरा बच्चों तो शायदा spontaneous mutation ना second one तो शायदा induced mutations बच्चों induced mutations जी देवी यानी mutations occur due to external factors चिकल mutation वशी खुद external factors दे वजह वशी लका X rays वे UV rays वे gamma rays वे बीटा रेस वे टेंपरेचर ज्योत शो ए दे वजह म्यूटेशन सरसी का नरसी बे 10 नंबर म्यूटेशंस तमिक तो नोमर कविता छाया इंड्यूस म्यूटेशंस इधर मिल गई इंड्यूस म्यूटेशंस कैसे द म्यूटेशंस आकर ड्यू टू बच्चों इतनी दे वजह ड्यू टू एक्सटर्नल factors चेकिंग the external factors दे वजह से ए तम बच्चों मिच तो स्नोमर का भी था या induced mutations ए तम मिच स्नोमर का भी induced mutations हां पर पे खुश पे खेदल का चौकड़ो एस के सही बच्चों ए तम मिच तो स्नोमर का भी induced mutation लका x रेस की मेरी uv रेस की मेरी बीटा रेस की मेरी बच्चों gamma रेस की मेरी बच्चों
بل تشای شو ټمپریچر شو دا ټول می تو سره تشای دي induced mutations ده that is called تشای induced mutations اس به زو یا on the basis of location a location په بیس باندې صحیح شو اول به زه ایکسپلین ما ولا ته ویل چې لږ سیکنډ ایئر بک فالو کوي صحیح شو سیکنډ ایئر بک شدار شایسته صحیح شو لږ کې دیو چې ډیپ دریمه چې مطلب تاسو ته پته لږ ولګي میوټیشن تاسو بول چې 3 کا 4 5 لیکه ور کړی دي او په دې څه کانسپټ درکې دا کراسینګ اور دا خپل د کلیئر شي چې کراسینګ اور د سرنګ میوټیشن راسي اچ ځکه نمبر اف کروموسوم وشاین صحیح شو اس که صحیح بچو on the basis of the شایا لوکیشنز ا لوکیشن په بیس باندې میټو سره چای دی میوټیشن دا وی بچو لیدشي نشي دا دی لیدشي اور لیدشي اور نشي لیدا دل لیدشي وزیر ولا شه دا بچو اور لیدشي ټول لګه چې ماشاءالله وزیر یې دا ورډ سیکتی एक का दो का दरी तरह वहाँ हाँ बनी सी सकती वजीरा ओए माशाल्लाह ग्रेट जबरदस्त शाह कैसे बस आओ देखिए बच्चों तरीका कैसे थर्ड वन एमी तो सराबात जी खाली स्टडी है माजी खाली नॉमिनल का सबो पर सच स्ट्रक्चर ऑफ क्रोमोसोम से मतलब सरांगे म्यूटेशन अर्सी एलोकेशन पर बेस बंदे थर्ड वन बच्चों में जो सच्चाई दा ऑन द बच्चों ऑन द बेसिस ऑफ द शाया लोकेशंस ए लोकेशंस पर बेस बंदे एमी तो सारा म्यूटेशन भी से टाइप्स थी दो टाइप्स थी से टाइप्स थी दो टाइप्स थी ए वो तो यही तशाया मतलब एमी तो मी समझ तशाया क्रोमोसोमल म्यूटेशंस एबल तो मी जो समझ का डीएनए या जीन म्यूटेशंस या वेता वेला शे सही शो दा मी सरा दुआ केस मदी ए युदा बचु मी स्टोस नंबर का बीत छाया क्रोमोसोमल म्यूटेशंस ए बल दा बचु मी स्टोस नंबर का बी जीन्स या डीएनए म्यूटेशंस खबर है ना ए युदा बचु मी स्टोस नंबर का बीत छाई क्रोमोसोमल म्यूटेशंस क्रोमोसोमल म्यूटेशंस ए बल दा बचु मी स्टोस नंबर का बी जीन्स या डीएनए म्यूटेशंस जीन्स या डीएनए म्यूटेशंस खुदा क्रोमोसोमल म्यूटेशन भी मी सरा दुआ केस मदा से केस मिला दी दुआ ए यू तो वे नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स वो बोलते वे स्ट्रक्चर ऑफ क्रोमोसोम कचेर तो नंबर ऑफ क्रोमोसोम से म्यूटेशंस रोहलो ब्या म्यूटेशन दा कचेर तो स्ट्रक्चर से चेंज रोहलो ब्या चाहिदा म्यूटेशंस दा दुआ केस मदा दबे सबो मी तो कसी ब्या स्ट्रक्चर सरांगे दा वो फंक्शनल मतलब नंबर सरांगे दा कसे बचु दा ब्या मी सरा दुआ केस मदी ए वो तो मी तो नंबर का भी तशाया सुनो मेरे का भी स्ट्रक्चरल म्यूटेशंस स्ट्रक्चर ऑफ क्रोमोसोम्स बच्चों जे कला दे क्रोमोसोम पर स्ट्रक्चर से चेंज रोशी सही शवा या नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स नंबर ऑफ तशाया क्रोमोसोम्स नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स ए दे मीटोस नंबर का भी क्रोमोसोमल म्यूटेशन यावे द पर स्ट्रक्चर शेरसी वो यावे पत्री शेरसी पर नंबर इस पे सबो मीटोस कसी क्रोमोसोमल म्यूटेशन छे आ क्रोमोसोमल म्यूटेशन सरांगे दा ऐसे नशा कंप्लीट का इदा काफी दा ओके सबो मीटोस पत्री बोंदे वेरसी पर क्रोमोसोमल म्यूटेशन बोंदे